वेलकम बैक नाजरीन। इसरार के साथ आपका सफ़र उम्मीद है कि अच्छा गुजरा होगा। आपने ज़ाहिर है कि प्रेसिडेंट का एड्रेस सुना और उससे पहले भी हम गुफ्तगू कर रहे थे इलेक्शन के हवाले से, और प्रेसिडेंट ने बड़ा ही ऑल एनकम्पसिंग किस्म का एक एड्रेस किया है जिसमें सारे इश्यूज़ जो सेंसिटिव इश्यूज़ इस वक्त हमारे कौम को दरपेश हैं उनका अहाता करने की उन्होंने कोशिश की है। इसी पे हम गुफ्तगू करेंगे और हमारे जो पैनलिस्ट हैं लाहौर और कराची में, उनसे ज़रा पहले गुफ्तगू करते हैं। चलते हैं लाहौर और नाजी साहब से बात करते हैं। नाजी साहब, आपने देखा कि प्रेसिडेंट ने तकरीबन तमाम इश्यूज़ को एड्रेस किया है, इलेक्शन हो या बेनज़ीर साहबा की शहादत हो या उसके आफ्टर इफेक्ट में और आफ्टर माथ में जो वहाँ पे रिएक्शन हुआ है उसकी बात हो। आपका एक मजमूई तासुर इस हवाले से क्या है, उसके हवाले से ज़रा हमें ज़रा थोड़ा सा बता दें, फिर मैं जुज़ियात में जाऊँगा और उनसे अलग-अलग बात करेंगे। मेरा ख्याल है हमारा सैटेलाइट कनेक्शन जो है नाजरीन वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ है। मैं देखता हूँ कि उनसे रब्ता हो पाता है या नहीं, लेकिन हम इन द मीन टाइम मेरा ख्याल है वापस आ गया है, हमें रब्ता मिल गया है। नाजी साहब, मैं अगर दोहरा दूँ शायद आपको ना मिला हो मेरा क्वेश्चन ये है कि मजमूई तासुर ज़रा बताइएगा इस स्पीच के हवाले से आपका क्या है, क्योंकि तमाम चीज़ें उन्होंने कवर की हैं। आप इस वक्त क्या सोच रहे हैं? इस तकरीर में उन बेशतर मौज़ूआत का अहाता कर दिया गया है जो आजकल ज़ेर बहस हैं, और उन हसास मामलात पर भी बात की गई जिनसे हम दो चार हैं, और बाज़ अवामी मुतालबात भी तस्लीम कर लिए गए हैं। तो पहले तो मैं अवामी मुतालबात की तरफ ही आता हूँ। 3 मुतालबे बड़ी शिद्दत से सामने आ रहे थे। पहला ये कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के सिलसिले में जो तहकीकात हो रही हैं उनमें बैरूनी माहिरीन से मदद ली जाए। ये सबका मुतालबा था, पीपल्स पार्टी का भी था, दानिश्वरों का भी था और सिविल सोसाइटी का भी था, और बाहर से भी मशवरे दिए जा रहे थे। तो ये तमाम इन बातों के जवाब में सदर साहब की तरफ से बता दिया गया है कि जो तहकीकाती टीम होगी पाकिस्तान की, उसकी मावनत के लिए स्कॉटलैंड यार्ड की टीम भी बुलाई जाएगी। स्कॉटलैंड यार्ड के बारे में आप जानते हैं कि ये बहुत ही इंडिपेंडेंट इदारा है, और यहाँ के जो माहिरीन होते हैं वो अपनी हुकूमत के ज़ेर असर भी नहीं होते। उनकी तहकीकात पेशावराना होती है और वो बहुत ही माहिराना राय देते हैं और किसी बात पर समझौता नहीं करते। तो उनकी शमूलियत के बाद मेरा ख्याल है कि हमें अब खामोशी से तहकीकात के नतायज का इंतज़ार करना चाहिए, और अपनी जो क़यास आराइयाँ हैं उनके ज़रिए मज़ीद उलझाव पैदा करना मुनासिब नहीं होगा। दूसरा मुतालबा ये था कि सिंध और कराची में जिन जराइम पेशा लोगों ने और शरपसंद अनासिर ने लोगों की इमलाक को नुकसान पहुँचाया, बेगुनाहों को नुकसान पहुँचाया, उनके नुकसान की तलाफ़ी की जाए। ये मुतालबा भी तस्लीम कर लिया गया है, और जितने लोगों को नुकसान हुआ उनको कंपनसेशन देने का ऐलान कर दिया गया है। तीसरा ये था, और ये बहुत बड़ा मुतालबा था सियासी जमातों की तरफ से, कि इंतखाबात फ़ौज की निगरानी में कराए जाए। ये मुतालबा भी तस्लीम कर लिया गया, और फ़ौज और रेंजर्स को इंतखाबी अमल की निगरानी के लिए मुतय्यन करने का ऐलान कर दिया गया है। इस इक़दाम के नतीजे में इंतखाबात पुरअमन तो होंगे ही, मेरा ख्याल है गैर जानिबदाराना भी होंगे, क्योंकि फ़ौज की मौजूदगी में किसी के लिए भी मुमकिन नहीं होगा कि वो ज़ोर आजमाई कर सके, एक दूसरे हरीफ के दबाव डाल सके, उसके वर्करों को हिरासत कर सके। तो ये इंतखाबी हरबे होते हैं जो कुछ उम्मीदवार अपने मुखालिफ के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। फ़ौज की मौजूदगी में ऐसा मुमकिन नहीं रहेगा। सिंध के हालात जनाब सदर ने जो बताए हैं वो यकीनन काबिल तशवीश हैं, और जिस तरह से मवासलाती निज़ाम को नुकसान पहुँचा कर सारे मुल्क की सप्लाईज़ को मुतासिर किया गया, उससे अंदाज़ा हो जाना चाहिए ख़ास तौर पे उन जमातों की क़यादतों को जो अवाम पर ज़्यादा असर और रसूख रखती हैं, ख़ुसूसन सिंध में, उन्हें अपनी ज़िम्मेदारी महसूस करना चाहिए और आइंदा के लिए ऐसी तदबीरें करना चाहिए कि अवाम जब कोई एहतजाज करें तो उस एहतजाज के अंदर ऐसे अनासिर शामिल ना हों जो तखरीबकारी और लोगों को नुकसान पहुँचाने
کی خواہش کرتے ہوں۔ دوسری بات جو انہوں نے دہشت گردی کے بارے میں فرمائی ہے، اس حوالے سے یہ بات بڑی قابل غور ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے ایک حزب اختلاف کے لیڈر کے بارے میں صدر مملکت کا یہ کہنا کہ میرا اور اس کا مشن ایک تھا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ محترمہ نے دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف جو مضبوط پوزیشن اختیار کی تھی، اس کے نتیجے میں انہیں دھمکیاں بھی دی گئیں، انہیں اطلاعیں بھی دی گئی کہ ان پر قاتلانہ حملے ہوں گے، اور وہ خود بھی یہ خدشہ ظاہر کر رہی تھی کہ انتہا پسند انہیں راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ اور اگر اس مشن کے اعتبار سے، یعنی انتہا پسندی اور دہشت گردی کے خلاف جو مہم ہے اور پاکستان میں کام کرنے کی جو کوشش ہے، اس اعتبار سے، اور صدر صاحب جیسے خود کہا کہ میرا بھی یہی مشن ہے، اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے تو بے نظیر بھٹو کی شہادت سے پرویز مشرف کو نقصان پہنچا ہے۔ وہ جس مشن کو لے کر جا رہے تھے، اگر بے نظیر بھٹو موجود رہتی اور ان کی جماعت انتخابی عمل میں شریک ہو کر نمائندگی لے کر آتی، تو اس سے پرویز مشرف کو بھی تقویت ملتی۔ تو ان کی شہادت کے بعد سر پرویز مشرف کے مشن کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ یہ چند بنیادی باتیں میں نے اس تقریر سے بالکل ٹھیک۔ ناجی صاحب اب ذرا چلیں گے ہم کراچی، اور کراچی میں بات کریں گے ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ سے، اور ڈاکٹر صاحب سے میں پوچھوں گا کہ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے پوری تقریر سنی، اور ظاہر ہے کہ آپ نے بھی پوائنٹس اسی طرح جوٹ ڈاؤن کیے ہوں گے جس طرح ناجی صاحب کر رہے تھے۔ ایک چیز مجھے ذرا بتائیے گا کہ انہوں نے فری، ٹرانسپیرنٹ اور فیئر، یہ تین الفاظ کے ساتھ ایک اور ورڈ جو ہے وہ ایڈ کر دیا ہے پیسفل کا، اور پیسفل کے لیے انہوں نے یہ بھی ساتھ کہہ دیا ہے کہ فوج کی زیر نگرانی انتخابات کروائے جائیں گے۔ آپ سمجھتی ہیں کہ کیا اس سٹیپ سے کانفیڈنس بلڈنگ میئر کے طور پر یہ جو سٹیپ ہے، اس کو پوری قوم جو ہے وہ ایک اعتماد سازی کا قدم کے طور پر لے گی؟ اسرار صاحب، میں سمجھتی ہوں لارجلی جو سپیچ تھی اس نے نہ صرف لا اینڈ آرڈر کے کنسرنز کو بلکہ اور تمام کنسرنز یا جو جتنا ابہام اس وقت ڈیولپ ہو رہا تھا ملک کی سیاست میں، سیاست کے منظر نامے میں، ان تمام ایشوز کو لارجلی پریزیڈنٹ کی سپیچ نے ایڈریس کیا ہے۔ جو امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے، اس سے پہلے جو پیسفل جو انہوں نے الیکشنز کے، اس سے پہلے جو انہوں نے ایک بہت اہم ایلیمنٹ کی طرف نشاندہی کی، وہ انہوں نے کہا کہ جو غالباً انویزیبلٹی تھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی 27 دسمبر کے بعد، ان لوگوں کو بھی اکاؤنٹیبل کیا جائے گا۔ میرا خیال ہے وہ فیکٹر بھی بہت اہم ہے، اور اگر آپ سندھ میں ایک عام آدمی سے بات کریں تو وہ اس بات کی شکایت کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ جب ایسا مشکل وقت آتا ہے سندھ میں، پاکستان پہ، تو کیوں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی ویزیبلٹی جو ہے وہ زیرو ہو جاتی ہے۔ تو جو پریزیڈنٹ صاحب نے اس کی طرف نشاندہی کی ہے کہ ان ذمہ داران کو اکاؤنٹیبل کیا جائے گا، وہ میں سمجھتی ہوں کہ اہم قدم ہے۔ اور پھر جس طرح کہا کہ جتنے بھی کنسرنز سول سوسائٹی کی طرف سے اور ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ ایون پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے اٹھائے جا رہے تھے، ان کنسرنز کو پریزیڈنٹ نے ایڈریس کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس میں اسکاٹ لینڈ یارڈ کو انوالو کرنے والا قدم انتہائی اہم ہے، کیونکہ جو محترمہ کی شہادت تھی اس کے بعد بہت پولرائزیشن ہوئی، اور پھر انفارچونیٹلی جو بلیم گیم شروع ہو گیا، اور پھر جو انویسٹیگیشنز کے آلموسٹ مسٹری کی طرح کی سچویشن ایمرج ہونے لگی، اتنی ساری چیزیں کہی جانے لگیں، سٹیٹمنٹس پہ کاؤنٹر سٹیٹمنٹس، حکومتی سٹیٹمنٹ، وزیر داخلہ کا سٹیٹمنٹ، پھر ٹی وی کی فوٹیج، ٹی وی کی کوریج وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کے بعد حالانکہ اب تک اگر آپ دیکھیں ہسٹوریکلی، اگر آپ دیکھیں تو گورنمنٹ اب تک فورن ایکسپرٹس کی انوالومنٹ کو ریزسٹ کرتی آئی ہے۔ 18 اکتوبر کے سانحے میں بھی پیپلز پارٹی نے ڈیمانڈ کیا تھا کہ فورن ایکسپرٹس کو انوالو کیا جائے، اس چیز کو پریزیڈنٹ نے خود بھی ریزسٹ کیا تھا، حکومت نے بھی ریزسٹ کیا تھا، لیکن اس وقت میرا خیال ہے پریزیڈنٹ نے اہم سمجھا کہ جو سچویشن ایمرج ہوئی ہے، جو پولرائزیشن ہے سوسائٹی کی، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم فورن ایکسپرٹس کو صرف اس حد تک ضرور انوالو کر لیں کہ جو ایلیمنٹ میں نیوٹرالٹی کا جو ایلیمنٹ ہے وہ سامنے آ جائے۔ سو آئی تھنک اگر یہ چیز ہو جائے گی تو جو انٹینشن ہے حکومت کی، وہ اس پہ جو شکوک آ رہے تھے، جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا حکومت کے حوالے سے عوام میں بھی کسی حد تک اور سیاسی جماعتوں میں بھی کسی حد تک، میرا خیال ہے وہ ایڈریس ہوگا۔
लाजली ज़रूरत ये है कि ये जो मस्बत कदम अनाउंस किए गए हैं, जो मस्बत इनिशिएटिव्स अनाउंस किए गए हैं, ये इम्प्लीमेंटेशन लेवल तक जाएं। मसला मेरा ख्याल है हमारी सियासत में लार्जली ये हो गया है कि जो पॉजिटिव इनिशिएटिव्स आते हैं वो इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे जब जाना शुरू होते हैं तो कहीं पे वो हाईजैक हो जाते हैं वेस्टेड इंटरेस्ट से, और फिर फॉर एग्जांपल जो डिप्लॉयमेंट ऑफ रेंजर्स है, अगर खुदा ना करे इस डिप्लॉयमेंट ऑफ रेंजर्स या डिप्लॉयमेंट ऑफ फौज को कहीं ये इस तरह से वो फॉरवर्ड हो जाती है कि विक्टिमाइजेशन का एलिमेंट सामने आ जाता है, तो फिर ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव जो है वो ज़ाया हो जाएगा। इसी तरह एक और अहम बात जो उन्होंने कही जिसकी तरफ मैं बात करना चाहूँगी, वो उन्होंने रोल ऑफ मीडिया, 2 दफ़ा उन्होंने मीडिया के किरदार को की तरफ इशारा किया। उन्होंने कहा कि मीडिया जाके इंटीरियर सिंध में असेस करे, फेयर असेसमेंट दे कि किस तरह की डिस्ट्रक्शन हुई है, और ये डिस्ट्रक्शन शायद बियॉन्ड रंज और गम से बियॉन्ड की डिस्ट्रक्शन है। और जाहिर है कि जब ये फेयर रिपोर्टिंग मीडिया के तहत होगी, एक हुकूमती इदारा एक बात कहता है और फिर जब लार्जली सिविल सोसाइटी और मीडिया भी उसको सपोर्ट करता है तो फिर उसकी एक्सेप्टेबिलिटी लेवल्स बढ़ जाते हैं पाकिस्तान की सियासत में, और पाकिस्तान की जो ओवरऑल सिचुएशन है उसमें अब ये बदलाव आया है। तो एक नहीं 2 दफ़ा उन्होंने मीडिया से कहा है कि वो आगे बढ़े, अपना मस्बत किरदार अदा करे, और मस्बत किरदार मीडिया का मैं हमेशा यही कहती हूँ कि फेयर रिपोर्टिंग है, सेंसलाइजेशन नहीं है। तो शायद उसी की इस वक्त भी ज़रूरत है। जो फेयर इलेक्शंस हैं, जो डिप्लॉयमेंट ऑफ रेंजर्स और मिलिट्री है, वहाँ पे भी आई सीरियसली थिंक कि मीडिया कवरेज जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करेगा। जिस तरह प्रेसिडेंट साहब ने ये कहा है कि उनकी निगरानी में, फ़ौज और रेंजर्स की निगरानी में ये इलेक्शंस हों, इसी तरह मेरा ख्याल है एक्सेसिबिलिटी ऑफ मीडिया को भी सहल बनाया जाए, उनके हर जगह जाना आसान हो, क्योंकि जब मीडिया एक ऐसी कवरेज देगी जिसको अवाम अपने घरों में बैठ के देखेंगे तो ये डिबेट ही ख़त्म हो जाएगी कि इलेक्शंस फ्री या फेयर हुए या नहीं हुए। चलें, आपकी तफसीली असेसमेंट का बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुमा बकाई साहबा। आपके साथ मौजूद हैं आगा मसूद साहब। आगा साहब से मैं पूछूंगा कि आगा साहब, आपकी असेसमेंट में व्हाट आर द 3 मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स इन द प्रेसिडेंशियल एड्रेस? देखिए, सबसे पहले तो मुझे इस बात की बड़ा मतलब ये कि मुझे इत्मीनान भी हुआ, मुझे खुशी भी हुई कि सदर मोहतरम ने जो डैमेज हुआ है सिंध में और खुसूसन कराची में, उनको उसका बड़ा इदराक था, और उनको कराची से मुतालिक जो डैमेजेस हुए हैं उसको सही उनकी रिपोर्टिंग हुई है। और उन्होंने एक बात भी कही है कि जो वेपन्स का डिमॉन्स्ट्रेशन है सिंध के अंदर और कराची के अंदर, ये बहुत ज़्यादा है और उसको भी रोकना चाहिए। देखिए, द होल सोसाइटी एक्चुअली हैज़ वेपनाइज्ड। हर सियासी तंजीम के पास जो है बड़े ख़तरनाक किस्म के वेपन्स हैं। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ क्रिमिनल के पास है, क्रिमिनल तो हर जगह से जाके वेपन्स ले सकते हैं, लेकिन सियासी तंजीमों के पास भी वेपन्स हैं और वो बेदरेग उसका इस्तेमाल करने से गुरेज नहीं करते। आप देखें कि कराची में कई मौके पर इसका इस्तेमाल भी हुआ और यह है कि लोगों को परेशानी हुई, मासूम लोग जो हैं वो मारे गए। तो सदर मोहतरम ने ये निशानदेही की है और उन्होंने इस बात का यकीनी बनाया जाए कि जो लोग इस किस्म के वेपन्स का डिमॉन्स्ट्रेशंस करते हैं, खुलेआम लोगों को हरास करते हैं, खौफजदा करते हैं, उनको उनके घरों पे बैठने में मजबूर करते हैं, उनके खिलाफ भी तादीबी कार्य करनी चाहिए। और अगर ये नहीं होगा तो फिर वो जो पुरअमन की बात की है सदर मोहतरम साहब ने, उसमें थोड़ा सा खलल पड़ सकता है, क्योंकि डी वेपनाइजेशन ऑफ सोसाइटी जो है ये अब बहुत ज़रूरी हो गया है कि कैसे कैसे ख़तरनाक असलहे आ गए। खुद सदर मोहतरम साहब ने फरमाया कि बाकायदा मशीन गन, रॉकेट लॉन्चर्स जो हैं वो लिए फिर रहे हैं। ये कौन लोग हैं? और फिर मैं सदर मोहतरम साहब की इस बात से बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ कि वो लोग के जिन्होंने 27 दिसंबर को और उसके बाद 2 दिन कराची को लावारिस छोड़ दिया, और ये कि जितने भी क्रिमिनल्स थे, चाहे वो जेल से भागे या कहीं से वो आए, बल्कि मैं तो समझता हूँ कि इसके अंदर फॉरेन एलिमेंट्स भी शामिल हैं, क्योंकि जब पाकिस्तान के इलेक्शन होते हैं तो उसके अंदर गैर मुल्की एजेंट्स आते हैं और वो डिस्टेबलाइज करते हैं और वो इस किस्म की अफवाह फैलाते हैं ताकि ये कि पाकिस्तान के अंदर खौफ हरास हो, पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की रुक जाए, पाकिस्तान का स्टॉक एक्सचेंज बैठ जाए। और ये हुआ। आप देखिए फारूक सत्तार के सिलसिले में दूसरे दिन जबकि 90% दुकानें, होटल और कारोबारी इलाके खुल गए थे, एक अफवाह छोड़ी गई, उसमें यह था कि फारूक सत्तार को मार दिया गया। जनाब, जैसी ये अफवाह फैली, शटर्स बंद हो गए, लोग भाग रहे हैं, शाह फैसल पे गाड़ियाँ टकरा रही हैं, ये पैनिक का वो था। तो ये कौन अफवाह फैला रहा था? मैं बहैसियत एक सहाफ़ी के
اور میں نے کیونکہ رپورٹنگ بھی ساری زندگی کی ہے، میں سمجھتا ہوں اس میں فورن ایلیمنٹس کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اور ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز کو اس سلسلے میں تساہلی سے کام لینا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کی بقا اور سالمیت کا مسئلہ ہے۔ اگر ہم نے لیت و لال سے کام کیا اور ہم نے ان لوگوں کو گرفت نہیں کی کہ جو باہر سے آئے ہوئے ہیں یا اندر سے بیٹھ کے جو ان کے ایجنٹ ہیں ان سے مل کے جو کام کر رہے ہیں، ڈی اسٹیبلائز کر رہے ہیں، ان کو اگر گرفت میں نہیں لیا تو میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے۔ پھر دوسری جو بڑی اہم بات ہے جس سے کہ میں سمجھتا ہوں سندھ کے لوگوں کو بڑی تقویت ملی ہے صدر محترم کے اس خطاب سے، وہ ہے کمپنسیشن۔ آپ کو کسانہ صاحب یاد ہوگا کہ آپ ہی کے پروگرام میں نے یہ درخواست کی تھی وفاقی حکومت سے اور صوبائی حکومت سے کہ جن کے مطلب یہ کہ املاک جلی ہیں، جن کے گھر جلے ہیں، جن کی کاریں جلی ہیں، ان کاروں میں رکھے ہوئے جو پیسے غائب ہوئے ہیں، ان کو مطلب یہ کہ وہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کے لوگ تھے، اور اگر ان کو کمپنسیٹ کیا جانا چاہیے تو اس سے کم از کم یہ کہ صورتحال جو ہے کم از کم ان کے گھر میں اور خود ان کی جو مالی صورتحال میں بڑا فرق پڑے گا۔ اور اس سلسلے میں جو کمیشن قائم کیا صدر محترم نے، یہ ان کی بڑی اعلیٰ ظرفی ہے کہ اس کمیشن کے ذریعے اشک سوئی ہو سکتا ہے کہ ان کو پورا وہ نہ مل سکے جس میں ان کا ڈیمیج ہوا ہے، لیکن کم از کم یہ کہ اشک سوئی تو ہوگی کہ ان کو تھوڑا سا ملا ہے۔ اور تیسری بڑی جو اہم بات میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہمارے جس پر صدر محترم نے بالکل صحیح بات کہی کہ یہ جو ایک لسانی فضا جو مطلب سندھ میں پیدا کی گئی، آپ یقین کریں کہ اس کے اندر وہ لوگ ایلیمنٹ ہیں جو پاکستان کے اندر۔ آغا صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ آغا صاحب ٹائم کم ہے اس لیے سوری ٹو کٹ یو شارٹ، ہمیں لاہور میں ذرا آخری کلمات کے لیے جانا ہے۔ ناجی صاحب سے ذرا بات کریں گے۔ ناجی صاحب ایک چیز ذرا مجھے بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ نے وزیر اعظم کو کہا ہے کہ ایک کمیشن بٹھائیں، وہ تمام ڈیٹیلز میں جا کے دیکھے اور اسیسمنٹ کرے۔ اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح آغا مسعود صاحب کہہ رہے تھے کہ اشک شوئی ہو سکتی ہے، اور سندھی عوام جو سندھی ان کو باقاعدہ طور پر انہوں نے ایڈریس کیا، آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے سندھی عوام میں ایک جو اشک شوئی کا ایک جذبہ ہے وہ پیدا ہوگا اور اس سے کچھ فائدہ ہوگا اوور آل ایٹماسفیئر کو بہتر بنانے کے لیے؟ دیکھیے یہ متاثرین صرف سندھ ہی کے نہیں ہیں، جیسے آپ جانتے ہیں کہ جتنی ٹرینیں وہاں روکی گئیں، جتنے راستے بند کیے گئے، ان پہ سفر کرنے والے سارے ملک سے تعلق رکھتے تھے، ان کے جو نقصانات ہوئے ہیں، اس کے بعد ٹرانسپورٹ کو جو نقصان پہنچا ہے وہ سارے ملک سے تعلق رکھتے ہیں وہ لوگ بھی، اور جن کے پیٹرول پمپ جلائے گئے، یا میں تو کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو بھی کوئی نہ کوئی سہارا ملنا چاہیے جو ڈیلی ویجر تھے، جن کا ذکر خود صدر صاحب نے اپنی تقریر میں فرمایا، وہ 6 دن اور بعض اوقات تو ایک ہفتہ ہو گیا ہے ان کو، وہ اپنے گھروں اپنے کاروبار پر نہیں جا سکے۔ ان کی پونجی وہی ہوتی ہے جو صبح وہ خریدتے ہیں، شام تک کچھ بیچتے ہیں، اور اس میں سے جو منافع ہوتا ہے اس سے روٹی چلاتے ہیں۔ کچھ دہاڑی دار ہیں جو کماتے ہیں وہی کھاتے ہیں، اب وہ قرضے لے چکے ہوں گے تو ان کی بھی حالت بری ہے۔ اگر ان کی طرف بھی نظر ہو جائے تو میرا خیال ہے یہ زیادہ اچھا ہوگا۔ اور باقی جو سندھ کے حالات پر بات ہوئی ہے وہ بہت اس پر سوچنے کی ضرورت ہے۔ اس تقریر سے میرا خیال ہے سندھی عوام کے جذبات کو کافی حد تک جو کہنا چاہیے کہ تسکین ملی ہوگی کہ صدر صاحب نے ان کے مسائل کو سمجھا، اور محترمہ کے ساتھ محترمہ کے لیے انہوں نے جن جذبات کا اظہار کیا، اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اس معاملے میں سندھیوں کے جذبات کی نہ صرف ان سے ہم آہنگ ہیں بلکہ ان جذبات میں شریک بھی ہیں۔ معافی چاہتا ہوں۔ تو اس تقریر کے بعد ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ جو لسانی نفرتیں ہیں، یہ سیاسی جو استعمال کیا گیا ہے ان کا، اور ان سے بچنا چاہیے۔ پاکستان کے معاشی مسائل کسی ایک صوبے یا کسی ایک نسل یا ایک لسانی گروپ سے متعلق نہیں ہیں، یہ مجموعی طور پر ہر سب کے لیے ہے۔ ہر نسل کے لوگ غریب ہیں، ہر نسل کے لوگ مشکلات میں مبتلا ہیں، اور بدامنی جو ہے سب اس کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو اس پہلو سے بھی اگر دیکھا جائے تو ہمیں اپنی قومی سوچ کے تحت دیکھنا چاہیے، اپنے مسائل کو اس طرح سے دیکھنا چاہیے کہ وہ ہم سب کے ہیں، صرف سندھی کے نہیں ہیں، صرف پنجابی کے نہیں ہیں، صرف پختونوں کے نہیں ہیں، بلوچوں کے نہیں ہیں، ہم سب کے ہیں۔ اور اگر ہم اس طرح سے دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف ہونے کے بجائے ایک غریب دوسرے غریب کو مارے، ایک مظلوم دوسرے مظلوم کو مارے، تو اس سے ظلم کی تو تلافی نہیں ہوتی۔ ظلم اسی طرح ختم ہوگا کہ سب مل کر ظلم کے خلاف لڑے۔ اصل دشمن ظلم ہے، اصل دشمن ناانصافی ہے، اصل دشمن بد امنی ہے، اصل دشمن دہشت گردی ہے۔ تو ہمیں اپنے اصل دشمن سے لڑنا چاہیے، آپس میں نہیں لڑنا چاہیے۔
बड़ी खूबसूरत बात की आपने नाजी साहब के असल दुश्मन जो हैं उन्हें हमें पहचानना है और उनके खिलाफ नबर्द आज़मा होना है, और यही हमारा चैलेंज है जो प्रेसिडेंट ने अपनी तकरीर में कहा है। उस चैलेंज से हम किस तरह निमटते हैं ये अब हमने साबित करना है कि हम एक ज़िंदा कौम हैं और उसको आगे लेके हमने बढ़ना है। मुख्तलिफ इशूज़ पे हमने बात अभी मज़ीद करनी है, लेकिन मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ नज़ीर नाजी साहब का लाहौर से, और डॉक्टर हुमा बुकाई साहबा हमारे साथ कराची से हमें ज्वाइन किया, उनके साथ आगा मसूद साहब थे, उनका बहुत बहुत शुक्रिया सबका। और नाजरीन, इसरार के साथ प्रोग्राम चलता रहेगा। हम ख़बरों के लिए एक ब्रेक लेंगे, ख़बरों के बाद वापस आएंगे तो हमारे साथ जो स्टूडियोज़ में मौजूद गेस्ट हैं जिनको मैंने खासी देर से यहाँ पे बिठाया हुआ है और उनसे बात अभी नहीं हो पा रही है, लेकिन हम उसके बाद बात करेंगे और तफसील से प्रेसिडेंट की जो स्पीच है उसका एनालिसिस पेश करेंगे आपके सामने, और उम्मीद है कि आपको भी पसंद आएगा। लिहाजा आप ख़बरें देखिए, ख़बरों के बाद हम वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा।